अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि आज सूरत हाल ये है कि जो सैलाब की सूरत हाल है ख़ासतौर पर खैबर पख्तूनख्वा के मुख्तलिफ इलाकों में, वो बहुत ही खौफनाक है। बहुत जानी नुकसान की इत्तलात हैं। इससे मुतालिक आपको सबसे पहले अपडेट करेंगे। इसके साथ साथ कुछ पॉलिटिकल सिचुएशन पे बात होगी। आपको बताएंगे कि आज़म नज़ीर तारड़ साहब आज क्यों बड़ी मीठी मीठी गुफ्तगू कर रहे थे और पीटीआई की उन्होंने तारीफ़ भी की, कुछ मामलात पर माजरत भी की। इसके ऊपर भी आपको बताएंगे। अवार्ड्स जो मिले हैं उसके ऊपर अभी भी गुफ्तगू और तबसरों का सिलसिला जारी है। आपके साथ शेयर करेंगे कुछ चीज़ें मज़ीद, और फिर आपको ये भी बताएंगे कि पीटीआई की मुख्तलिफ जो एक्टिविटीज़ हैं वो क्या रहीं। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं जी कि सैलाब की क्या सूरत हाल है। खैबर पख्तूनख्वा में जी खौफनाक किस्म का सैलाब जो है वो इस वक्त आया हुआ है मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में। वैसे तो आपने देखा कि वक्तन फ़वक्तन मुख्तलिफ इलाकों को हिट किया, लेकिन इस वक्त सबसे ज़्यादा जो आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, मालाकंड डिवीज़न, ये सबसे ज़्यादा इस वक्त जो है वो मुतासर हुए हैं। ओवरऑल इस वक्त सिचुएशन ये है कि कुछ तो बारिश और तूफ़ान जो आया है उसकी वजह से क्लाउड बर्स्ट जो हुए हैं उसने बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाया है। अब उसकी वजह से फ़ौरन से जो डेथ्स हैं उनका जो टोल है वो बहुत बढ़ गया है, यानी डेथ्स काफ़ी ज़्यादा हो गई हैं। बाजौड़ के इलाके से दर्जनों लाशें निकाल ली गई हैं, जबकि बुनेर में इस वक्त खौफनाक तरीन सूरत हाल है, क्योंकि बहुत से लोग जो हैं वो लापता हो चुके हैं, घर पानी में गिर गए हैं, बह गए हैं। इसी तरह से बाल मवेशी लोगों का बह गया है पानी में, जबकि बहुत से लोग जो हैं वो जाँ बहक होने की भी इत्तलात आ रही हैं। बहुत खौफनाक आदादो शुमार हैं। कुछ लोगों के मुताबिक 50 से 70 के करीब अफराद जो हैं वो हालिया जो ये इस वक्त बारिशें जारी हैं उनके नतीजे में ये अफराद जो हैं जाँ बहक हो चुके हैं। बहुत ही यहाँ पर शदीद तूफ़ानी कैफियत है। अल्लाह ताला हम सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। ख़ासतौर पर जो खैबर पख्तूनख्वा के लोग हैं जिस वक्त वैसे ही बेचारे दहशत गर्दी की वजह से, ऑपरेशंस की वजह से, बहुत से जो बाकी महंगाई वगैरह के मामलात हैं उन सब की वजह से भी, हर चीज़ की वजह से ऑलरेडी वो बहुत सफ़र कर रहे हैं, और अब ऐसे में जो मौसमी तूफ़ान है उसने भी उनको आ लिया है। यहाँ पर जो केपी हुकूमत है वो काफ़ी बहरहाल एक्टिव नज़र आ रही है। उनकी तरफ से कोशिशें जारी हैं। एक तो जो रेस्क्यू 1112 के इदारा है उसकी तरफ से भी मुतादिद लोगों को देहात लोगों के जो हैं वो खाली करवाने पड़ रहे हैं, वहाँ से लोगों को रेस्क्यू करना पड़ रहा है। तो जो रेस्क्यू 1112 के नौजवान हैं वो भी इसमें बढ़ चढ़ कर लगे हुए हैं बिल्कुल लोगों की मदद के लिए। पाक फ़ौज के भी जवान कुछ इलाकों में आए हैं, वो भी लोगों को रेस्क्यू कर रहे हैं। इसके साथ साथ वज़ीर आला अली अमीन गंडापुर साहब के 2 हेलीकॉप्टर्स हैं जिनको इसी काम के लिए मामूर कर दिया गया है, और वो मुख्तलिफ इलाकों जहाँ पर ज़मीनी रास्ते से पहुँचना मुश्किल है वो कोशिश कर रहे हैं कि हेलीकॉप्टर्स को यूज़ करके लोगों को रेस्क्यू किया जाए। बुनेर में इस वक्त ख़ास तौर पर चूँकि बहुत ज़्यादा तूफ़ानी कैफियत है, तो उसके बाद बैरिस्टर अली गौहर साहब का पैगाम भी जो है वो इस पर आया है। गौहर अली खान साहब का पैगाम भी इसके ऊपर आया है ख़ास तौर पर बुनेर के लोगों के लिए, और उन्होंने उन्हें कहा है कि वो बिल्कुल कोशिश करें अब महफूज मकाम पर रहें और उनको फ़ौरन रेस्क्यू करने के लिए इमदाद जो है वो पहुँचाई जाएगी। इसके साथ साथ जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि जो सयाहती मकामात हैं उनको फ़ौरी तौर पर बंद किया गया है। गिलगित बल्तिस्तान और कश्मीर की तरफ, वादी हुंजा की तरफ, और जो मुख्तलिफ इधर बुनेर की साइड के और इधर के इलाके हैं, इन सब को फ़ौरी तौर पर सयाहत के लिए क्लोज्ड करार दे दिया गया है और इमरजेंसी यहाँ पे नाफिज कर दी गई है। तो बहुत ज़्यादा ये खूबसूरती में बेमिसाल इलाके हैं पाकिस्तान के, लेकिन इस वक्त शदीद तूफ़ानी लहर में और पहाड़ी इलाकों में जो सैलाब का रेला आता है वो और भी ज़्यादा इसलिए खौफनाक बन जाता है क्योंकि ज़ाहिर है पहाड़ों से ऊंचे नीचे ये रास्ते होते हैं, गुजरते हुए ये रेला आ रहा होता है, तो इसकी जो शिद्दत है पानी की, जो इसकी पावर है वो भी बहुत ज़्यादा हो जाती है। और उसके बाद फिर जाहिर है कि ऊंचाई से जब पानी गिरता है और वो फिर एक मज़ीद उसमें ताकत शामिल हो जाती है, तो वो फिर इवन जो मजबूत इनकी इमारतें हैं वो तक भी बह जाती हैं। तो ऐसी कई वीडियोस हम देख रहे हैं जिसमें लोगों के 2-2 मंजिला, 3-3 मंजिला घर, होटल, दुकानें वो बहती चली जा रही हैं। तो बहुत ही खौफनाक मनाजिर हैं। अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। और ख़ास तौर पर अगर आप लोग कहीं प्लान करके बैठे हुए हैं कि आपने शुमाली इलाका जात में जाना है, तो बेहतर है कि अपने घरों पर रहें, क्योंकि इस वक्त हालात जो हैं वो बिल्कुल भी सैर व तफरी वाले नहीं हैं, बल्कि दुआ करें कि जो वहाँ पे लोग मुकीम हैं अल्लाह ताला उनको भी अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। एक और इम्तहान की सूरत में जो है वो इस वक्त
یہ جو طوفانی بارشیں ہیں اور جو ساری یہ صورتحال ہے، ایک طوفانی صورتحال ہے، یہ عذاب کی طرح وہاں پہ نظر آ رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اب جی آ جاتے ہیں کچھ دیگر معاملات کی طرف۔ یہاں پر جی آج جو اہم خبر ہے وہ یہ بھی ہے کہ اعظم نذیر تارڑ صاحب جو ہیں ان کی طرف سے آج جو سینٹ اجلاس میں گفتگو کی گئی ہے، تو وہاں پر چونکہ پی ٹی آئی کے لوگوں نے بہت اس پہ احتجاج ریکارڈ کرایا کہ جناب جو آپ نے تمغے دیے ہیں پاک بھارت جنگ کے حوالے سے، تو اس میں آپ نے صرف حکومتی جو آوازیں ہیں ان کو نواز دیا ہے، جبکہ یہاں پر یہ معاملہ تھا جنگ کے معاملے پر کہ ساری قوم یونائٹڈ تھی، اور پی ٹی آئی نے اور عمران خان صاحب نے بھی تمام قوم کو یونائٹڈ رہنے کا پیغام دیا، اور پھر سب نے مل کر، ایون سوشل میڈیا پر بھی سب نے مل کر ہراول دستے کی طرح پی ٹی آئی کے جو واریئرز تھے انہوں نے بھی یہ جنگ لڑی اور وہاں پر اپنے جو بیانیہ ہے اس کا دفاع کیا، اور جو وہاں پہ ڈس انفارمیشن پھیلائی جا رہی تھی اس کو تباہ و برباد کیا۔ تو ایسے میں ان لوگوں کو صرف ایوارڈ دینا جو کہ صرف حکومتی حلقوں سے وابستہ لوگ ہیں، یہ بہت ہی غلط بات تھی، اور اس کے اوپر پی ٹی آئی کی طرف سے خاصی تنقید ہوئی۔ سینیٹر فیصل جاوید صاحب تو آج خاص طور پر اس کے اوپر بہت گرجے برسے، جس کے بعد اعظم نذیر تارڑ صاحب نے جو تقریر کی انہوں نے اس میں اس کا ذکر کیا کہ بالکل سب نے اس میں کردار ادا کیا اور ہم تہہ دل سے مشکور ہیں، اور انہوں نے کہا کہ جی جو لوگ جنہوں نے ایوارڈز حاصل کیے ہیں انہوں نے راتوں کو جاگ جاگ کر خدمات انجام دیں، اس لیے انہیں ایوارڈز ملے ہیں۔ اور جہاں تک یہ بات ہے کہ جی جو قائد اعظم کی تصویر کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے اس کے اوپر بھی انہوں نے وضاحت دینے کی کوشش کی کہ جی ہمارا مقصد کسی کی دل آزاری نہیں تھا، اگر کسی کی دل آزاری ہوئی ہے تو ہم معذرت خواہ ہیں، لیکن قائد اعظم کو کوئی مائنس نہیں کر سکتا، ہم سب ان کے پیروکار ہیں، پوری قوم ان کی پیروکار ہے، تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ ہم کہیں کہ جی قائد اعظم کو بھلا دیا ہے۔ لیکن یہ تمام ان کی گفتگو جو ہے وہ مجھے بڑی مصنوعی سی لگ رہی تھی آنیسٹلی، اگر میں اپنی رائے کا اظہار کروں، کیونکہ یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ یہ غلط فہمی میں ایسا ہو گیا، نہ یہ کوئی اس طرح کی چیز ہے کہ آپ کہیں کہ جی کسی ایک جگہ پر ہوا اور بس اس وجہ سے تنقید شروع ہو گئی۔ یہ بات پچھلے پورے ہفتے میں جب سے یہ بل بورڈز وغیرہ لگنا شروع ہو گئے تھے، مختلف ہورڈنگز لگ رہی تھی، مختلف بینرز اور فلیکسز لگ رہے تھے، اس وقت سے ہی ہر کوئی مینشن کرتا چلا جا رہا تھا، لیکن اس کے باوجود بھی کسی اور ایک ہوتا نا، ایک آپ نے بنایا اس پہ تنقید ہوئی، آپ آگے کے لیے کانشیس ہو گئے کہ بھئی واقعی یہ مائنس نہیں ہونا چاہیے تھا، قائد اعظم کی تصویر تو ہونی چاہیے، لیکن یہ کنٹینیوسلی ہر جگہ پر کیا گیا، اور حتیٰ کہ 14 اگست کو چھپنے والے سرکاری اشتہار میں بھی آپ نے قائد اعظم کی تصویر نہیں چھاپی۔ تو اس لیے یہ کوئی ایک ایسی بات نہیں تھی کہ جس کے اوپر یہ کہا جائے کہ جی غلط فہمی میں ہو گیا اور اس کو اگنور کر دیا جائے، یہ مستقل ہوا اور بار بار ہوا۔ اس کے علاوہ جو یہ بات کہہ رہے ہیں اعظم نذیر تارڑ صاحب کہ جی ہم تو ان کے فالوورز ہیں، یہ وہ، تو جو آپ کی تقاریر تھیں اس تک میں آپ نے قائد اعظم محمد علی جناح کا ذکر نہیں کیا، وہاں پر بھی آپ کہیں ان کو خراج تحسین پیش کرتے نظر نہیں آئے، کہیں آپ ان کے فرمودات کوٹ کرتے نظر نہیں آئے، کہیں آپ نے اس عزم کا اظہار نہیں کیا کہ قائد اعظم کے جو افکار تھے اس کے مطابق پاکستان کو ڈھالنا ہے، بلکہ آپ لوگ تو الٹا ایسا لگا کہ صرف فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی مدح سرائی میں مصروف ہیں۔ بالکل ان کی تعریف بھی ہونی چاہیے جو انہوں نے ظاہر ہے اس میں کردار ادا کیا پاک بھارت جنگ کے دوران، لیکن اس تقریب کو محض صرف ان کی مدح سرائی کی تقریب میں بدل دینا یہ کیا عقل مندی تھی؟ اور اسی وجہ سے پھر تنقید بھی شروع ہوئی کہ قائد اعظم کا کہیں نام نشان نہیں ہے، اور باقی آپ ہر چیز کے اوپر جو ہے وہ سارے پیسے بھی لگا رہے ہیں، اور لوگوں کی ایسے لگتا ہے جیسے کوئی ذہن سازی کی کوشش کی جا رہی ہے، تو اس وجہ سے اس کے اوپر تنقید شروع ہوئی۔ تو بہرحال انہوں نے کہا کہ جی جو انہوں نے ایون قرارداد بھی 14 اگست کے حوالے سے پیش کی، اس میں بھی انہوں نے اپوزیشن کو آن بورڈ نہیں لیا تھا، تو ان چیزوں کے اوپر انہوں نے تھوڑی بہت معذرت بھی کی کہ نہیں جی ہمارا یہ نہیں وہ نہیں، بس لیکن آپ کہہ سکتے ہیں کہ فائر فائٹنگ کی کوشش تھی، ورنہ یہ کوئی ایسی چیزیں نہیں تھی کہ اچانک سے کوئی جشن آزادی آ گیا تھا، اور پہلے کبھی چونکہ آیا نہیں تھا تو پتہ نہیں تھا کہ اس کے اوپر بیہیو کیسے کرنا ہے۔ یہ 78 سال سے آپ منا رہے ہیں، تو ظاہری سی بات ہے آپ کو پتہ ہے کہ اس کے کیا SOPs ہوتے ہیں، کیا ڈیکورمز ہوتے ہیں، کس چیز کو کس طرح سے کیا جاتا ہے، اور اب آپ ساری جو اس کی شرمندگی ہے اس کو چھپانے کے لیے ملبہ جو ہے وہ بیوروکریسی پر ڈال دیں کہ جی وزراء کو تو پتہ نہیں، کسی اور کو، ہمیں تو پتہ نہیں، سیاسی قیادت کو، یہ تو بس نیچے والے جنہوں نے اشتہار بنایا، ڈیزائن کیا، جنہوں نے پروف کیا، یہ وہ جانے، ہمارے تو علم ہی نہیں تھا۔ تو اس طرح جو ہے نا وہ بات میرا خیال ہے کہ ختم نہیں ہوتی، اس طرح بات چھوٹتی نہیں ہے جان۔ بہرحال پھر بھی انہوں نے اس کو بس کور اپ کرنے کی جیسے کوشش کی، لیکن جو ایوارڈز کا معاملہ ہے وہ ابھی تھما نہیں ہے، اس کے اوپر کافی بات ہو رہی ہے، اور بہت سے ایسے لوگ جن کو اس دفعہ ایوارڈز نہیں ملے، لگتا ہے کہ وہ بھی کچھ
हुकूमत के साथ खुश नहीं थे। इस वजह से उनको पहले से ही तसल्ली देने के लिए बता दिया गया कि जी आगे जो 23 मार्च वाला प्रोग्राम होगा उसके अंदर आप लोगों को भी अवार्ड्स दिए जाएंगे, तो आप लोग बिल्कुल दिल बर्दाश्ता ना हो। तो सहाफ़ियों के अंदर भी कोई 12 अफराद की लिस्ट है जो कि बना ली गई है कि जिनको 23 मार्च को जो है वो अवार्ड्स दिए जाएंगे उस तकरीब में। और इसी तरह बाकी भी जो शोबों में मुख्तलिफ लोग हैं उनके भी नाम अभी से बता दिए गए हैं कि जी इनको 23 मार्च को अवार्ड मिलेगा। शाहिद आफरीदी साहब को भी अवार्ड मिलेगा बाय द वे, और भी बहुत से लोगों को अवार्ड्स के लिए नामजद किया गया। इसमें जो आपके एंकर्स हजरात हैं उनमें भी काफ़ी नाम हैं। बिनिश सलीम साहिबा हैं, मोना आलम साहिबा, समर अब्बास साहब हैं, आदिल अब्बासी साहब और कामरान हामिद राजा साहब, काफ़ी नाम हैं। तो इन लोगों को भी बताया गया है कि जी 23 मार्च को आप लोगों को भी अवार्ड्स दे दिए जाएंगे। अब मेरा यहाँ पे एक बड़ा अहम सा सवाल है कि भाई कोई भी, मैं अपनी भी बात कर रही हूँ कि मुझ समेत कोई भी जो लोग हैं जो आके सिर्फ प्रोग्राम्स कर रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं, उनको अवार्ड्स देने की क्या ज़रूरत है? हम उसके लिए जाहिर है कि तनख्वाह भी ले रहे हैं और अपना काम कर रहे हैं। आप अवार्ड उस वक्त देते हैं जब आप कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी करते हैं, जो आपका काम है उसमें आपने कुछ बहुत एक्सीलेंट काम कर दिया है, कुछ उसमें एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कर दिया है, तब आप कहते हैं कि जी बाकी सब तो ये कर रहे हैं लेकिन इन खातून ने या इन मर्द ने ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम किया इसलिए इनको अवार्ड दिया जा रहा है। ये थोड़ी है कि जो भी आके स्क्रीन पे बैठ गए हम सबको ही अवार्ड दे देंगे, वो सभी क्या इतने एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी काम कर रहे हैं? तो एक तो ये बात जो है वो क्वेश्चनेबल हो जाती है कि सभी को क्यों अवार्ड से नवाजा जा रहा है। दूसरी बात ये है कि जिस तरह इस हुकूमत में हुआ है कि ऐसे ऐसे लोगों को आपने अवार्ड्स नवाज दिए जिसका कोई तुक नहीं है, जिसकी कोई लॉजिक ही नहीं है, तो उसके बाद जो है वैसे ही अवार्ड्स की आपने अहमियत ही कम कर दी। उसके बाद तो ये तयशुदा उसूल बन गया कि जी कोई भी अवार्ड ले सकता है, और फिर उसके लिए सिर्फ एक जो है वो क्राइटेरिया रह गया कि आपने हुकूमत को अगर खुश कर दिया है तो फिर आपको अवार्ड मिल सकता है। इसके अलावा तो बज़ाहिर कोई उसका क्राइटेरिया नज़र नहीं आता। तो एक ये जो है वो उसके ऊपर बहुत ज़्यादा एतराज़ हो रहा है। और फिर इस दफ़ा जो अवार्ड्स मिले हैं उसके हवाले से जो हामिद मीर साहब का भी नाम था और उन्होंने आके अवार्ड लिया भी, अंसार अब्बासी साहब का नाम था, तलत हुसैन साहब का नाम था, नसीम ज़ारा साहिबा का नाम था, लेकिन इन तीनों ने अवार्ड्स नहीं लिए और इन्होंने कहा कि हम इन अवार्ड्स में दिलचस्पी नहीं रखते। इवन जो अंसार अब्बासी साहब हैं उन्होंने तो पब्लिकली आके कहा कि जी मैं कोई अवार्ड्स में इंटरेस्टेड नहीं हूँ। तलत हुसैन साहब का भी ये कहना था कि मेरी पॉलिसी रही है कि मैंने कभी किसी हुकूमत में भी अवार्ड नहीं लिया। तो हामिद मीर साहब जो हैं उन्होंने जाके अवार्ड रिसीव भी किया और उनको भी जो उनकी खिदमात हैं उनके एतराफ़ में ये अवार्ड दिया गया। इसमें कोई शक नहीं है कि हामिद मीर साहब पाकिस्तानी सहाफ़त का एक बहुत बड़ा नाम है, बहुत बड़ा नाम है, और बहुत से आप कह सकते हैं कि हुकूमतों के असरार और रमूज़ वो अपने सीने के अंदर समाये बैठे हैं। उनकी हिस्ट्री के हवाले से जो गिरफ्त है और जो उनके ऊपर उनके मुशाहिदात हैं वो लाजवाल हैं। मेरे ख्याल से इतने शायद ही कोई दो चार ही और शायद लोग हों जो इतने ज़्यादा करीब से हर हुकूमती शख्सियत और ऐवान और ऐवान इक़्तिदार में और जो आपकी इवन इंटरनेशनली भी बहुत सारी शख्सियात से इस कदर जिनकी एक इंफॉर्मेशन भी हो, नॉलेज भी हो, एक्सेस भी हो, तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि हामिद मीर साहब इतना बड़ा नाम है। लेकिन उनको अवार्ड के लिए नामजद किया जाना भी इतना बड़ा कोई मेरा ख्याल है कॉन्ट्रोवर्शियल मामला नहीं है कि जी उनको क्यों दिया गया। लेकिन सवाल ये कि उन्होंने लिया क्यों, इस वक्त इनके ऊपर जो है इस बात के ऊपर तनकीद हो रही है, क्योंकि उसकी वजह ये बताई जा रही है कि इस वक्त हामिद मीर साहब खुद इस हुकूमत के नाक़िद हैं। वो भी ये समझते हैं कि बहुत धांधली हुई है इलेक्शन में। इसके अलावा हामिद मीर साहब ख़ास तौर पर चूँकि वो हमेशा आज़ादी सहाफ़त के भी अलंबरदार रहे हैं और उसके लिए बड़ी वो आवाज़ भी उठाते हैं हमेशा, तो वो ये भी मानते हैं कि जो ये पीका ऑर्डिनेंस आया है इस हुकूमत की दौर में वो कितना आज़ादी सहाफ़त का गला घोंट रहा है। उसके ऊपर वो तकरीरें भी कर रहे हैं, फोरम्स पर भी जा रहे हैं। फिर जो मुख्तलिफ सहाफ़ी बेरोज़गार हुए तो इसके ऊपर भी हामिद मीर साहब जो हैं उन्होंने आवाज़ उठाई। फिर जो सहाफ़ी शहीद हुए हैं, जो सहाफ़ी किसी भी तरह टॉर्चर का निशाना बने हैं, उनके लिए हमेशा हामिद मीर साहब आवाज़ उठा रहे होते हैं। तो जहां आप इतनी ज़्यादा इस बात के लिए कन्विंस्ड हैं कि इस हुकूमत में आज़ादी सहाफ़त की ये बुरी सूरत हाल है और सहाफ़ियों का माशी कत्ल किया जा रहा है और फ़िज़िकली भी बेचारे कोई गिरफ़्तार हुए हैं, कोई टॉर्चर हुआ है, कोई बेचारा मुल्क छोड़ने पे मजबूर हुआ है, ये सब हुआ है, तो उसके बाद ऐसे ही लोगों से जाके अवार्ड वसूल करना
کیا یہ آپ کے موقف کو کمزور نہیں کر دیتا کہ واقعی آپ جو کہہ رہے ہیں اگر آپ اس بات پہ اسٹرانگلی بلیو کرتے ہیں تو آپ احتجاجاً اس بات سے انکار کر سکتے ہیں کہ مجھے یہ ایوارڈ جو ہے وہ نہیں لینا آپ کے ہاتھ سے، کیونکہ جو میری ساتھی کمیونٹی ہے وہ اس قدر ان کے ساتھ یہ حالات ہیں، اور پھر آپ نے یہ جو پیکا بنایا ہے ہم سب اس کے خلاف ہیں، تو آپ اس طریقے سے اپنا احتجاج رجسٹر کروا سکتے ہیں۔ بہرحال چوائس تو یہ ان کی اپنی ہے، انہوں نے مناسب سمجھا کہ وہ یہ ایوارڈ ریسیو کر لیں، انہوں نے ریسیو بھی کر لیا، لیکن اس حوالے سے ایک تنقید جو ہے وہ ان کے اوپر ہو رہی ہے۔ ویسے تو وہ ان صحافیوں میں سے ہیں جن کے اوپر پی ٹی آئی والے بھی تنقید کر رہے ہوتے ہیں اور نون لیگ والے بھی تنقید کر رہے ہوتے ہیں، لیکن یہ تو میرا خیال ہے کسی بھی صحافی کے لیے کوئی نیگیٹو بات نہیں ہے۔ اکثر ایسا ہوتا ہے، اور جو نیوٹرل صحافی خود کو سمجھتے ہیں اور کہتے ہیں اور انہیں پسند ہے کہ انہیں نیوٹرل کہا جائے، تو وہ تو اس بات کو فخر محسوس کرتے ہیں کہ اس کا مطلب ہے کہ ہم کوئی جانبداری کا مظاہرہ نہیں کر رہے، اسی لیے ہم سے مختلف پارٹیز جو ہیں وہ ناراض ہیں۔ لیکن دوسری طرف جب اصول کی آپ بات کرتے ہیں، اصول کا علم آپ اٹھاتے ہیں، تو پھر وہاں پر بہت سے لوگ یہ سوال بھی کرتے ہیں کہ پھر انہی لوگوں سے جنہوں نے اپنے ہاتھ سے یہ بل جو ہیں ان کو منظور کیا ہے، انہی کے ہاتھ سے آپ پھر ایوارڈ کیسے وصول کرتے ہیں؟ تو اس وجہ سے حامد میر صاحب بھی جو کافی تنقید کا اس وقت نشانہ بنے ہوئے ہیں۔ بہرحال ایوارڈ سے آگے کچھ پی ٹی آئی کی ایکٹیویٹیز اور جو باقی معاملات سیاسی چل رہے ہیں اس پہ بات کر لیتے ہیں۔ ایک تو جی جو مانچسٹر ہے، وہاں پر برطانیہ کا جو شہر مانچسٹر ہے، وہاں پر ایک بہت بڑا احتجاج پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ریکارڈ کرایا گیا ہے۔ اب اس کو آپ احتجاج کہہ لیں یا اس کو پھر اگین وہی ایک سوال شروع ہو جائے گا، احتجاج تھا یا سیلیبریشن تھی؟ بہرحال 14 اگست کے موقع پر وہاں پر بہت بڑی پاکستانی کمیونٹی جو تھی وہ اکٹھی ہوئی، اور وہاں پر کچھ لوگ تو اس جذبے سے آئے کہ ظاہر ہے وہ 14 اگست منانے آئے ہیں، کچھ پی ٹی آئی کے وہاں پہ فالوورز تھے، کچھ نہیں زیادہ تھے، اور انہوں نے پی ٹی آئی کے جھنڈے بھی اٹھا رکھے تھے، اور وہ عمران خان صاحب کی رہائی بھی ڈیمانڈ کر رہے تھے، ان کی تصاویر بھی اٹھا رکھی تھیں۔ تو بہرحال وہاں پہ ایک پورا مظاہرہ تھا، بہت بڑا، ہزاروں کی تعداد میں لوگ موجود تھے، بڑا وہاں پہ ایک آپ کہہ سکتے ہیں کہ بڑا چارجڈ کراؤڈ تھا۔ اور پھر ایسے میں وہاں پہ اہم جو آپ کے سب کے فیوریٹ صحافی ہیں عمران ریاض صاحب، وہ بھی وہاں پہ پہنچے، انہوں نے وہاں پہ آ کے لوگوں میں جھنڈے بھی تقسیم کیے، اور ان کی پریزنس سے اور بھی لوگ بڑے خوش ہو رہے تھے، بڑی ان کے ساتھ تصویریں بنائی جا رہی تھی۔ بہت سے لوگ ان کو بہت ظاہری سی بات ہے عزت بھی دیتے ہیں اور ان کے ساتھ بہت محبت بھی کرتے ہیں۔ تو وہاں پہ جناب ایک الگ قسم کا چھوٹا سا ایسا لگ رہا تھا پاکستان کا کوئی شہر ہے کہ جہاں پہ اتنی بڑی تعداد میں پاکستانی موجود ہیں۔ تو وہاں پہ بھی خیر پی ٹی آئی والوں نے ظاہر عمران خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے بھی آواز اٹھائی، اور اپنے جو کنسرنز ہیں جو اس وقت ملک میں صورتحال چل رہی ہے اس کے حوالے سے بھی بات کی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو خاص طور پر ایک خبر میں اور شیئر کر دوں کہ 14 اگست جو پاکستان میں منائی گئی ہے، وہاں پر پی ٹی آئی کے بہت سے جو کارکن ہیں ان کو گرفتار بھی کیا گیا اور کچھ کو مقدمات میں نامزد کیا گیا تھا۔ تو آج اس سلسلے میں گرفتار ہونے والے 12 جو ان کے کارکن تھے ان کو ضمانت مل گئی ہے۔ اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت میں انہیں پیش کیا گیا تھا، اور ان پہ الزام یہ تھا کہ 14 اگست کو وہ کوئی دھرنا دینے کی پلاننگ کر رہے ہیں، اور اس کے بعد ان کو گرفتار کیا گیا تھا۔ اب بہرحال خبر یہ آئی ہے کہ ان کو ضمانت پر رہا کر دیا گیا ہے۔ تو بہرحال یہ وہی چیز ہے جس کی ایک آپ کو تواتر نظر آتا ہے کہ بار بار کسی احتجاج پر جب بھی وہ باہر نکلتے ہیں تو ان کے کچھ نہ کچھ کارکن دھر لیے جاتے ہیں، پھر کچھ بیچارے نکل جاتے ہیں، کچھ کو ذرا زیادہ دیر ٹھہرا لیا جاتا ہے۔ تو بس اس طرح سے یہ سلسلہ چل رہا ہے، لیکن بہرحال جو انہوں نے 14 اگست کو کرنا تھا وہ انہوں نے کر دیا ہے، اور ٹھیک ٹھاک قسم کا میسج جو ہے وہ سب کو مل چکا ہے۔ ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں، اپنا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔